बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। सीरत मुबारका कबल अज़-वलादत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अज़ल ही से ख़ातमुन नबिय्यीन थे। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नी इंदल्लाहि मक्तूबुन ख़ातमुन नबिय्यीन व इन्ना आदम लमुंजदिलुन फ़ी तीनतिही। मैं अल्लाह ताला के यहाँ उस वक़्त से ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा हुआ हूँ जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ख़मीर तैयार हो रहा था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन लिखा गया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा साबिक़ा किताबों में मौजूद था। अहले किताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत और रिसालत से बखूबी वाक़िफ़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत इनके नज़दीक खूब जानी पहचानी थी। कुरान करीम में इरशाद रब्बानी है, वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम व कानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफ़ू कफ़रू बिही फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। जब अल्लाह की तरफ से एक किताब कुरान करीम जो उनके पास है, जो तस्दीक करती थी उस किताब तौरात की जो उनके पास मौजूद थी, हालांकि ये पहले खुद इसके ज़रिए काफरों पर फतह चाहते थे, फिर जब वो चीज़ आ गई तो उसको बावजूद इसको पहचान लेने के इसका इनकार करने लगे। अल्लाह की लानत हो इनकार करने वालों पर। कुरान करीम की ये आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 99 है। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कुरान करीम की ये इस बात की तस्दीक करती है कि तौरात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के का जिक्र मौजूद था। तौरात जो उनके पास मौजूद थी उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौरात जब अल्लाह की तरफ से एक किताब कुरान करीम उनके पास आई जो तस्दीक करती थी इस किताब तौरात की जो उनके पास मौजूद थी, हालांकि इसके ज़रिए वो काफरों पर फतह चाहते थे। जब वो चीज़ आ गई तो इसको पहचान लेने के बावजूद उसका इनकार करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिर लोग यहूदी पहचान लेने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करने लगे। अल्लाह ताला ने कहा कि लानत हो इनकार करने वालों पर। यानी ये यहूदी मदीना जब किसी जंग के मौके पर मुशरिकीन से शिकस्त खा जाते तो दुआ करते, या अल्लाह आखिरी नबी को जल्द महबूस फरमा, या अल्लाह आखिरी नबी को जल्द महबूस फरमा ताकि हम उसके साथ मिलकर इन मुशरिकीन पर गलबा और फतह हासिल कर सकें। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत उनके इल्म में थी और इस चीज़ से खूब वाकिफ़ थे। इसके बावजूद महज़ हसद की वजह से उन्होंने कुफ्र किया। कुरान करीम की ये आयत, वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुल लिमा मअहुम व कानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू फलम्मा जाअहुम मा अरफ़ू बिही फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन। और जो एक किताब अल्लाह की तरफ से उनके पास आई और उनके पास मौजूद थी और जो दूसरी किताब इस किताब की तस्दीक करने वाली थी जो उनके पास पहले मौजूद थी, तो बावजूद कि इसकी आमद से पहले वो खुद कफ़ार के मुकाबले में फतह और नसरत की दुआ मांगा करते थे। जब वो चीज़ आ गई जिसे वो पहचान गए, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदाइश हो गया, आप सल्लम को वो जानते थे, जब वो चीज़ आ गई तो उन्होंने इसे मानने से इनकार कर दिया। और खुदा की लानत हो काफरों पर, खुदा की लानत हो, फ़लअनतुल्लाहि अलल काफ़िरीन, लानत हो अल्लाह ताला की काफरों पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले यहूदी बेचैनी के साथ उस नबी के मुंतज़िर थी जिसकी विरासत की पेशन गोइयाँ उनके अंबिया ने की थी। दुआएं मांगा करते थे कि वो जल्दी से आए और कुफ़ार का गलबा मिटे, फिर हमारे अरूज का दौर शुरू हो। खुद अहले मदीना इस बात के शाहिद थे कि बादशाहत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले यही इनके हमसाया यहूदी आने वाले नबी की उम्मीद पर जिया करते थे और इनके आए दिन का तकिया कलाम यह था कि अच्छा तो जिसका जी चाहे हम पर जुल्म कर ले, जब वो नबी आएगा तो हम सब जालिमों को देख लेंगे। जब इन्हीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो नबी आएगा तो हम इन सब जालिमों को देख लेंगे। अहले मदीना ये बातें सुने हुए थे, इसलिए जब इन्हीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात मालूम हुए तो उन्होंने आपस में कहा कि देखना कहीं ये यहूदी तुमसे बाजी ना ले जाए, चलो पहले हम ही इस नबी पर ईमान लाएंगे। मगर इनके लिए ये अजीब माजरा था। वही यहूदी जो आने वाले नबी के इंतज़ार में घड़ियाँ गिन रहे थे, इसके आने पर सबसे बढ़कर उसके मुखालिफ बन गए और ये जो फरमाया कि वो इसको
پہچان بھی گئے اور اس کے متعدد ثبوت اسی زمانے میں مل گئے۔ سب سے زیادہ معتبر شہادت ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ وہ خود ایک بڑے یہودی عالم کی بیٹی اور دوسرے عالم کی بھتیجی تھی۔ فرماتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو میرے باپ اور چاچا دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے گئے۔ بڑی دیر تک آپ سے گفتگو کی۔ پھر جب گھر واپس آئے تو میں نے اپنے کانوں سے ان دونوں کو یہ گفتگو کرتے ہوئے سنا، کیا یہ واقعی وہی نبی ہے جس کی خبریں ہماری کتابوں میں دی گئی ہیں؟ والد: خدا کی قسم ہاں۔ چچا: کیا تم اس کو یقین ہے؟ والد: ہاں۔ چچا: پھر کیا ارادہ ہے؟ والد: جب تک جان میں جان اس کی مخالفت کروں گا اور اس کی چلنے نہ دوں گا۔ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچان گئے تھے، پھر بھی اس موز حسد کی وجہ سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت کے ذریعے کہا کہ جب ان کی کتاب تورات میں قرآن مجید کی جو نازل ہونے کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سب کچھ بتا دیا گیا تھا اور وہ اس بات کو جان بھی گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان بھی گئے تھے، پھر بھی ان لوگوں نے صرف موز حسد کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچاننے سے انکار کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لعنت ہو ایسے لوگوں پر، لعنت ہے آپ اللہ کو نہ ماننے والوں پر، لعنت ہے اللہ کی لعنت ہو انکار کرنے والوں پر۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی لعنت فرمائی ہے، فلعنت اللہ علی الکافرین، لعنت ہو اللہ تعالیٰ کی کافروں پر۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے دوسری جگہ میں، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جنہیں ہم نے کتاب دی وہ اسے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، اور ایک جماعت حق کو پہچان کر پھر اسے وہ چھپاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تورات میں اس طرح صاف لکھا گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، پھر بھی موز حسد کی وجہ سے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت و صداقت اہل کتاب میں اس قدر معروف اور یقینی تھی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے اور پہچانتے تھے بغیر کسی شک و شبہات کے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے اور پہچانتے تھے جیسے وہ اپنے بچوں کو جانتے اور پہچانتے ہیں۔ پھر بھی ان لوگوں نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت فرمائے، فلعنت اللہ علی الکافرین، لعنت ہے کافروں پر۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، یعنی یہ اہل کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تذکرہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اہلی کتاب جو ہے وہ تورات میں اور انجیل میں انہوں نے پڑھا تھا، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے وہ اپنے بچوں کو پہچانتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری خوبیاں، ساری جو تورات اور انجیل میں لکھی ہوئی تھی وہ سب ان پر ظاہر ہو گئی تھی، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوب جانتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت، حق اور سچائی کو وہ اچھی طرح جانتے تھے، پھر بھی موز حسد کی وجہ سے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت فرمائی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنی کتابوں تورات اور انجیل میں پڑھا تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ فی امان اللہ۔